गाजर का रस दोपहर को पी लिया करें, इससे आंखों में कशिश आती है और चेहरा गोरा हो जाता है। वालिदैन की खिदमत करने से उम्र में इजाफा होता है। रिश्तेदारों से अच्छा बर्ताव रखने से रिस्क में बरकत होती है। शहद खाने से नींद जल्दी आएगी, ज़हनी तस्कीन हासिल होती है। प्यारे नाज़रीन, नज़ला ज़ुकाम जान ना छोड़ रहा हो तो भुने हुए चने छिलके समेत एक मुट्ठी रोज़ाना खाओ और 1 घंटे तक पानी ना पियो। आलू का उबला हुआ पानी सर पर लगाने से बाल कभी सफ़ेद नहीं होंगे। चेहरे की जिल्द का मसला हो तो चेहरे पर कुदरती चमक लाने के लिए गर्म पानी फ़ायदेमंद है। ज़्यादा पानी पीने से थकावट कम होगी, सुस्ती और ढीलापन भी दूर हो जाएगा। सांस की तकलीफ हो तो जैतून के तेल से छाती की मालिश करें और गुलाब अर्क सूंघ लिया करें, सांस की तकलीफ दूर हो जाएगी। गाय का दूध इस्तेमाल करने से आंखें, नाखून और बाल खूबसूरत और चमकदार हो जाती हैं। प्यारे नाज़रीन, शाम को चावल खाने वाला तेजी से मोटापे का शिकार हो जाता है। अमीरुल मोमिनीन अली फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स चाहे कि उसकी उम्र दराज हो, रिस्क वसी हो और वो बुरी मौत से दूर हो तो उसको चाहिए कि वो अल्लाह से डरे और रिश्तेदारों से नेक सलूक करे। प्यारे सामीन, जैतून के तेल में हल्दी डालकर लगाने से सर में खुश्की नहीं होगी। नींद कम लेने वाले बंदे को ज़हनी दबाव और परेशानी घेर लेती है। गुलाब में शहद मिलाकर चेहरे पर लगाएं, सांवला चेहरा 3 दिन में दूध जैसा सफ़ेद हो जाएगा। जायफल का जो शानदार पीने से हैज़े में लगने वाली प्यास कम हो जाती है। अमरूद मसल्स और असाब को पुरसकून करता है। अमरूद खाने से ज़हनी तनाव में कमी आती है। जिनको सूखी खारिश का मसला हो या दिमागी कमज़ोरी का मसला हो, वो सुबह के वक्त पानी के साथ 1 चम्मच खसखस खा लिया करें। काली मिर्च खाने से बदन के जरासीम ख़त्म हो जाते हैं। जो लोग पालक खाते हैं उनका चेहरा जवान नज़र आता है। पालक आयरन हासिल करने का बेहतरीन ज़रिया है। नीम गर्म पानी में मलट्ठी का टुकड़ा डालकर खा लिया जाए तो हर किस्म की खांसी फौरी ठीक हो जाती है। अगर ज़्यादा देर बैठने से पाँव सुन्न होने लगें तो 2 मिनट के लिए खड़े हो जाएं, पाँव ठीक हो जाएंगे। कलवंजी में मौत के सिवा हर बीमारी की शफा है। कलवंजी के बारीक दाने वज़न कम करने में मदद देती है। प्यारे सामीन, नींद पूरी ना करने से दिमाग कमज़ोर हो जाता है। आलू के सालन में जितना नमक डालो, नमक तेज नहीं होगा। अगर दांत में दर्द हो तो बैंगन का रस पी लिया करें, इससे दांत का दर्द नहीं होगा। खाने के साथ ठंडे पानी का इस्तेमाल हरगिज़ ना करें, इससे खाना जल्दी हजम नहीं होता। हरी प्याज की चटनी खाने से कब्ज दूर होती है। ज़हनी बीमार शख्स को अजवा खजूर खिलाने से वो ठीक हो जाता है। अजवा खजूर में जादू कई इलाज है। प्यारे नाज़रीन, दाएं तरफ मुंह करके सोना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सुन्नत है। दाएं तरफ मुंह करके सोने से नींद जल्दी आती है और डरावने ख्वाब नहीं आते। जो लोग खाने के बाद पानी नहीं पीते वो लोग जल्दी बूढ़े नहीं होते। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज लोग सफ़ेद नमक का इस्तेमाल कम से कम करें। हाई ब्लड प्रेशर के मरीज लोग सफ़ेद नमक का इस्तेमाल कम करें। खाने से पहले मौसमी फल खाएं, आपका जिस्म कभी कमज़ोर नहीं होगा। अगर आप लंबी उम्र चाहते हैं
تو کھانا ہمیشہ کم اور سادہ کھائیں۔ نیلے رنگ کے کپڑے پہننے سے نظر کمزور ہو جاتی ہے۔ گلابی رنگ کے کپڑے پہننے سے دماغ تیز ہوتا ہے۔ تیراکی کرنے، کرکٹ اور فٹ بال کھیلنے سے کان لمبا ہو جاتا ہے۔ ماہواری کا درد ہو تو کیلے اور بادام کا جوس پینے سے درد دور ہو جائے گا۔ پانی زیادہ پینے سے رنگ گورا ہوتا ہے اور گردوں کی صفائی ہو جاتی ہے۔ سیب پر لونگ لگا کر کھانے سے آنکھوں کے حلقے مٹ جاتے ہیں۔ محترم سامعین، تلی ہوئی چیزیں زیادہ کھانے سے چہرے پر دانے نکل آتے ہیں۔ ہونٹوں پر کالا پن محسوس ہو تو پانی کا استعمال زیادہ سے زیادہ کریں۔ بند گوبھی کا استعمال موٹاپا ختم کر دیتا ہے۔ وزن کم کرنے کے لیے انڈا کھائیں، اس میں کیلوریز کی مقدار کم ہوتی ہے۔ گنا چوسنے سے جلد کبھی کالی نہیں ہوتی۔ کام ختم ہونے پر گاجر کھا لینے سے جسم کبھی تھکتا نہیں۔ عربی بادشاہوں کا طاقتور نسخہ: صرف شہد میں یہ چیز ملا کر کھائیں۔ 10 گرام دار چینی، الائچی 10 گرام، اکرا کرا، ان دونوں کا سفوف کر کے 100 گرام پانی کے اندر 15 منٹ تک ابالیں۔ جب یہ 20 گرام رہ جائے تو نیچے اتار کر شہد اور تلوں کا تیل مکس کر کے اوپر لگا لیں۔ ایک وقت میں 10 کے ساتھ کریں۔ اپنے کانوں کی حفاظت اور ان کو گرم رکھنے کے لیے سردی میں مناسب بندوبست کیجیے۔ پلکوں کو لمبا کرنے کے لیے نیم گرم دودھ کو کپ میں لیں اور روئی کی مدد سے آنکھوں پر رات کو سونے سے پہلے لگا لیں۔ کھانے کے بعد سو جانے کے کان بہرے ہو جاتے ہیں۔ مولی کو رات کے وقت نہیں کھانا چاہیے، یہ رات کے وقت کھانے سے ہضم نہیں ہوتی۔ ٹماٹر دل کی گھبراہٹ کو دور کرنے کے لیے بہت فائدہ مند سبزی ہے۔ اگر برتن دھونے کی وجہ سے آپ کے ہاتھ پھٹ گئے ہیں یا خراب ہو گئے تو ٹوتھ پیسٹ لگا کر رات بھر چھوڑ دیں۔ صبح اٹھ کر دھو لیں، ہاتھ نرم ہو جائیں گے۔ جب کوئی آپ کا نام پکارے اور آپ فوراً اسے جواب دیں یا سن لیں تو یہ صحت مند دماغ کی علامت ہے۔ ناظرین، صبح اٹھتے ہی 1 گھنٹے کے اندر ناشتہ کر لینے سے انسان جلدی بوڑھا نہیں ہوتا۔ بلی گھر میں پالو گے تو دل کا دورہ نہیں پڑے گا۔ کچی روٹی کھانے سے بیماری آتی ہے۔ بانجھ عورت روٹی کو گڑ کے ساتھ کھا لے۔ بالوں پر تلوں کا تیل لگانے سے بال گھنے ہو جاتے ہیں۔ مچھلی کا سوپ پینے والے لوگ کبھی اندھے نہیں ہوں گے اور نہ ہی نظر کمزور ہونے کی شکایت ہوگی۔ ماش کی دال اور دہی ایک ساتھ کھانے سے تیزی سے بلڈ پریشر بڑھنے کا خطرہ ہو جاتا ہے۔ پیارے ناظرین، بکرے کا گوشت کھانے سے 70 سال تک ہڈیاں کمزور نہیں ہوتی۔ روزانہ صبح سویرے 40 منٹ پیدل چلنے سے آپ کی صحت مند رہتے ہیں۔ چڑیا کو جھوٹا کھانے سے کبھی کینسر نہیں ہوگا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ صبح جاگتے ہی پہلے 3 سیکنڈ میں آپ کو کچھ یاد نہیں ہوتا، لیکن شام 5 سے 7 کے درمیان انسانی دماغ بہت ایکٹیو ہو جاتا ہے۔